अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 90वें पारे का छठा रुकू है, जिसके अंदर 12 आयतें हैं। सूरह आराफ सूरह नंबर 7 की 12 आयतें हैं, आयत नंबर 130 से आयत नंबर 141 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अख़ज़ना आल फ़िरऔन बिस्सिनीन व नक़्सिम मिनस समराति लअल्लहुम यज़क्करून। और बेशक हमने आले फ़िरऔन को कहत साली और फलों की कमी में मुब्तला किया ताकि वो नसीहत पकड़ें। फ़इज़ा जाअतहुमुल हसनतु क़ालू लना हाज़ी व इन तुसिबहुम सय्यअतुन यत्तय्यरू बिमूसा व मन मअह अला इन्नमा ताइरुहुम इंदल्लाहि वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून। फिर जब उनके पास खुशहाली आती तो कहते ये हमारे ही लिए है, और अगर कोई सख्ती आती तो उसे मूसा और उसके साथियों की नहुसत ठहराते। ख़बरदार, उनकी नहुसत तो अल्लाह के पास है, लेकिन उनके अक्सर नहीं जानते। वक़ालू महमा तअतिना बिही मिन आयतिन लितस्हरना बिहा फमा नहनु लका बिमुमिनीन। और उन्होंने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहा, खा तो हमारे पास कोई भी निशानी ले आए ताकि उसके ज़रिए हम पर जादू करे, तो भी हम तुझ पर ईमान नहीं लाएंगे। फ़ारसलना अलैहिमुत तूफ़ान वल जराद वल क़ुम्मल वज़्ज़फ़ादिया वद्दम आयातिन मुफ़स्सलात फ़स्तकबरू व कानू क़ौमन मुजरिमीन। फिर बिलाखिर हमने उन पर तूफ़ान, टिड्डी दल, जुओं, मेढकों और खून का अजाब भेजा। ये सब अलग अलग निशानियाँ थी, फिर भी उन्होंने तकब्बुर किया और वो मुजरिम लोग थे। वलम्मा वक़अ अलैहिमुर रिज्ज़ु क़ालू या मूसा उद्उ लना रब्बक बिमा आहिद इंदक लइन कशफ़्त अन्न रिज्ज़ लनुअमिनन्न लक वलनुरसिलन्न मअक बनी इसराईल। और जब कभी उन पर अजाब नाजिल होता तो वो कहते, ऐ मूसा, तू हमारे लिए अपने रब से दुआ कर, जैसा कि उसने तुझसे अहद कर रखा है। अगर अब तू हमसे अजाब हटा दे तो हम तुझ पर ज़रूर ईमान ले आएंगे और बनी इसराइल को तेरे साथ ज़रूर भेज देंगे। फ़लम्मा कशफ़ना अन्हुम रिज्ज़ इला अजलिन हुम बालिग़ूहु इज़ा हुम यनकुसून। मगर जब हम उनसे एक मुक़र्ररा वक्त तक अजाब हटा देते, जिसे बहरहाल वो पहुँचने ही वाले थे, तो वो फ़ौरन अहद तोड़ देते। फ़न्तक़मना मिनहुम फ़अग़रक़नाहुम फ़िल यम्मि बिअन्नहुम कज़्ज़बू बिआयातिना व कानू अन्हा गाफ़िलीन। तब हमने उनसे इंतकाम ले लिया और उन्हें समुंदर में डुबो दिया, इसलिए कि उन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया और वो उनसे गाफिल व बेपरवाह थे। वअवरसनल क़ौमल्लज़ीना कानू यस्तज़अफ़ूना मशारिक़ल अर्ज़ि व मग़ारिबहा अल्लती बारकना फ़ीहा व तम्मत कलिमतु रब्बिकल हुस्ना अला बनी इसराईल बिमा सबरू व दम्मरना मा कान यसनअ फ़िरऔन व क़ौमुहु व मा कानू यारिशून। और हमने उनकी जगह उन लोगों को जो कमज़ोर समझे जाते थे ज़मीन के मशरिक़ व मग़रिब का वारिस बना दिया, जिसमें हमने बरकत रखी थी। और इसी तरह बनी इसराइल के हक़ में आपके रब का अच्छा वादा पूरा हुआ, इसलिए कि उन्होंने सब्र किया। और हमने फ़िरऔन और उसकी कौम का वो सब कुछ तबाह कर दिया जो वो बनाते थे और जो वो बुलंद करते थे। वजावज़ना बिबनी इसराईल अल-बहर फ़अतौ अला क़ौमिन यअकुफ़ून अला असनामिन लहुम क़ालू या मूसा इजअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा क़ाल इन्नकुम क़ौमुन तजहलून। और जब हमने बनी इसराइल को समुंदर से गुजारा तो उनका ऐसे लोगों पर से गुज़र हुआ जो अपने चंद बुतों पर जमे बैठे थे। उन्होंने कहा, ऐ मूसा, तू हमारे लिए भी ऐसा माबूद बना दे जैसे उनके माबूद हैं। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, बेशक तुम लोग बड़े ही जाहिल हो। इन्न हाउलाई मुतब्बरुम मा हुम फ़ीहि व बातिलुम मा कानू यअमलून। बेशक ये लोग जिस काम में पड़े हुए हैं वो तो तबाह होने वाला है, और जो कुछ ये कर रहे हैं वो बातिल यानी रायगा हैं। क़ाल अग़ैरल्लाहि अब्ग़ीकुम इलाहन व फ़ज़्ज़लकुम अलल आलमीन। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, क्या मैं तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई और माबूद तलाश करूँ, हालांकि उसी ने तुम्हें जहान वालों पर फजीलत अता की है। वइज़ अंजयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसुमूनकुम सूअल अज़ाब युक़त्तिलूना अबनाअकुम व यस्तहयूना निसाअकुम व फ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम। और याद करो जब हमने तुम्हें आले फ़िरऔन से निजात दी, वो तुम्हें बदतरीन अजाब दिया करते थे। वो तुम्हारे बेटे कत्ल करते थे और तुम्हारी औरतें ज़िंदा रखते थे, और उसमें तुम्हारे रब की तरफ से बहुत बड़ी आजमाइश थी। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 90वें पारे का छठा रुकू है, जिसके अंदर सूरह आराफ सूरह नंबर 7 की 12 आयतें हैं, आयत नंबर 130 से आयत नंबर 141 तक। अब गौर करते हुए चलें, यहाँ ये बताया जा रहा है आज के दर्स में कि अल्लाह ताला मुख्तलिफ़ तरीके से आज़माता है। अल्लाह ताला दुनिया के अंदर बड़ा अजाब भेजने से पहले छोटे छोटे अजाब भेजता है, छोटी छोटी निशानियाँ भेजता है। लोगों को बर्बाद करने से पहले, कौमों को बर्बाद करने से पहले अल्लाह ताला अपनी निशानियाँ दिखाता है। इसलिए लोगों को चाहिए कि फ़ौरन तौबा इस्तिग़फ़ार कर ले, और मकसद भी वही है। इसलिए कहा गया वलक़द अख़ज़ना आल फ़िरऔन बिस्सिनीन व नक़्सिम मिनस समरात लअल्लहुम यज़क्करून, कि अल्लाह ताला ने फ़िरऔनियों को कहत साली के ज़रिए और इस तरीके से फलों में कमी करके आज़माया, लअल्लहुम यज़क्करून, शायद कि वो नसीहत हासिल कर ले, तौबा इस्तिग़फ़ार कर ले। लेकिन वो लोग नहीं माने।
اس کے بعد کیا ہوا، وہ لوگ کیا کرتے تھے، جب کوئی اچھی چیز ملتی تو کہتے ہماری طرف سے، اور جہاں بدحالی آ جاتی، پریشانی آ جاتی، تو موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ماننے والے کو منحوس سمجھتے تھے، بولے انہی کی وجہ سے یہ منحوس لوگ ہیں، اسی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ آج کل بھی دیکھیے ایمان والوں ہی کو منحوس سمجھا جا رہا ہے، جبکہ جو لوگ کفر پر ہیں وہ لوگ اصلی منحوس ہیں۔ لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی جو بھی چیزیں ہیں نحوست، یہ سب اللہ کی طرف سے ہے، بشگونی، یہ سب اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اس لیے کسی کی طرف منسوب کرنے کی ضرورت نہیں۔ بھلائی بھی اللہ کی طرف سے ہے، برائی بھی اللہ کی طرف سے ہے، اللہ نے تقدیر میں لکھا ہے۔ خوشحالی بھی اللہ کی طرف سے ہے، بدحالی بھی اللہ کی طرف سے ہے، کسی انسان کی طرف سے نہیں ہے کہ بھئی وہ ہے تو اس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے ہمارا نقصان ہو گیا۔ جی نہیں، نقصان اللہ نے لکھا ہے تو نقصان ہوگا۔ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اب اس کے بعد فرعون کے پاس اللہ تعالیٰ نے جو نشانیاں بھیجی، اس کا کس طریقے سے اس نے انکار کر دیا، ان نشانیوں کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ طوفان بھیجا اللہ نے، پھر اسی طرح جوئیں بھیجی، میڈک بھیجے، پھر اسی طرح خون جمع ہوا بھیجا۔ یہ واضح نشانیاں تھیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ لوگ ایمان نہیں لائے، تکبر کیا، مجرم قوم تھی۔ ہر جگہ دیکھیے جو ہی جو ہیں، کھٹمل ہی کھٹمل ہے، ٹڈی بھیجا اللہ نے، وہ جتنے کھیت تھے اس کو وہ ختم کر دیتی تھی۔ لوگ سمجھتے تھے نہیں ایسے ہی چل رہا ہے، جی اللہ کی طرف سے عذاب بھی ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، گاہے بگاہے اللہ کا عذاب آتے رہتا ہے، دنیا والوں کو اللہ ڈراتا ہے تاکہ لوگ ایک اللہ کو ماننے والے ہو جائیں، توحید کی طرف چلے آئیں، ایمان والوں کو پریشان نہ کریں۔ اس لیے میرے بھائیو، ہر طرح کے وائرس پھیلتے رہتے ہیں ہر زمانے میں، لوگ نہیں جانتے، اللہ کا عذاب بھی آتا ہے، تو اللہ تعالیٰ پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب میں مبتلا کرتا ہے تاکہ لوگ مان جائیں۔ لیکن کیا ہوا، فرعون اور اس کے ماننے والے نہیں مانے، فرعونی لوگ نہیں مانے۔ جب بھی تکلیف میں آتے تو موسیٰ علیہ السلام کے بعد چلے آتے کہ آپ دعا کیجئے، پھر جب تکلیف ختم ہو جاتی تو دوبارہ سرکشی پر اتر آتے، ایمان نہیں لاتے۔ تو اللہ نے کیا کیا، فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، ہم نے ان لوگوں کو پکڑ لیا، ہم نے ان سے انتقام لے لیا، بدلہ لے لیا، اور سمندر میں ان لوگوں کو ڈبو دیا۔ تو اللہ تعالیٰ پکڑتا ہے، دنیا کا کوئی کتنا بڑا طاقتور کیوں نہ ہو، اللہ مہلت دیتا ہے، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ پکڑ لیتا ہے۔ ظالموں کو اللہ پکڑتا ہے، چھوڑتا نہیں ہے۔ اس کے بعد آگے یہ ذکر ہے آیت نمبر 137 میں کہ کمزور لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے زمین کا وارث بنا دیا۔ وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا۔ تو زمین کی وراثت اللہ کسی کو دے سکتا ہے، زمین کسی کے بھی ہاتھ میں دے سکتا ہے، ضروری نہیں طاقت ہو، کمزور کو بھی اللہ دے سکتا ہے۔ اس لیے جن کے پاس طاقت ہے کوئی یہ نہ کہے کہ وہ ہمیشہ رہیں گے، جی نہیں، اور جو بیچارے کمزور ہیں یہ نہ سمجھے کہ کچھ نہیں ہوگا، جب اللہ چاہیں گے تب ہو جائے گا، اور یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اپنی طرف سے کچھ نہیں ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ کسی کو دے دیتے ہیں، کسی کو نہیں دیتے ہیں۔ اس کے بعد اس کا تذکرہ ہو رہا کہ یہ یہودی لوگ کیسے تھے، جب سمندر پار کر کے نکل گئے، اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں دی تو ان لوگوں نے کیا کیا، بچڑے کو معبود بنا لیا، بتوں کی پوجا شروع کر دی، بچڑے کی عبادت شروع کر دی، جبکہ ان لوگوں کو اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے تھا۔ پھر اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے قال غیر اللہ ابغیکم الہ وافضلکم علی العالمین، کیا میں اللہ کے علاوہ دوسرا اللہ لے آؤں، بچڑا لے آؤں، لکڑی کا بنا کر کے لے آؤں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کو تمام لوگوں پر فضیلت دی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کو سمجھایا، لیکن وہ قوم نہیں مانی۔ یہ یہودیوں کا تذکرہ ہو رہا ہے، ناشکری قوم ہے دنیا کی، اللہ تعالیٰ نے نعمتوں سے نوازا تھا، پھر بھی وہ لوگ نہیں مانے، پھر بھی وہ لوگ ایمان والے نہیں ہوئے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ طاقتور لوگوں کو پکڑتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں دکھاتا ہے۔ اس لیے آپ دیکھ لیجئے، نوکری ختم ہو گئی، اکنامی کم ہو گئی، جگہ جگہ پریشانی ہے، اس لیے ظالموں کو ڈرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ پکڑ لیتے ہیں، کمزوروں کا اللہ ساتھ دیتے ہیں۔ ہاں دیر ہوتا ہے، لیکن مظلوموں کا اللہ تعالیٰ ساتھ دیتے ہیں، لیکن ناشکری کبھی نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کا احسان جو ہے ہم پر، ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ تو آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو صابر و شاکر بنائے، ناشکری سے اللہ دور رکھے، قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔